बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, आपको बता दे, हमारे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने रब यानी कि अल्लाह ताला से इतनी बेइंतहा मोहब्बत की है कि पूछो मत। तो दोस्तों, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस कदर अल्लाह ताला से मोहब्बत करते थे कि आपको बहुत सी हदीसों में और कुरान पाक में भी मिल जाएगा कि अल्लाह ताला से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम किस कदर बेइंतहा मोहब्बत करते थे। तो दोस्तों, जो वीडियो पे मेरे आया हो, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। और मेरे प्यारे भाइयों, वीडियो में आखिरी तक बने रह करो। और हमारी ज़ुबान में थोड़ी सी अगर कोई भी दिक्कत लगे तो प्लीज़ बर्दाश्त कर लिया करो, दीन के लिए, इस्लाम के लिए, अच्छी बातों के लिए। और पूरा जो है वीडियो देखे करो, सिक्की मत किया करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला से इस तरह बेपनाह मोहब्बत के बारे में हम आपसे बात करेंगे। तो आपको बता दें, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जंगल में, अक्सर उनके पास सबसे ज़्यादा बकरियां भेड़ें थी, यानी कि दुम्बे ये वगैरह वगैरह थे। तो वहाँ पे एक मुसाफिर को उन्होंने देखा, तो यो कुछ तस्बीह पढ़ता जा रहा था। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वो तस्बीह इस कदर पसंद आई तो पूछो मत। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने उनको बुलाया और बोला कि अरे भाई, इधर बात सुनो, आप क्या पढ़ रहे हो। तो दोस्तों, उन्होंने बोला कि अगर मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा तो आप मुझे क्या दोगे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि मैं आपको आधी बकरियां दे दूंगा। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, ये मोहब्बत एक ऐसी होती है तो पूछो मत। क्योंकि अगर मोहब्बत करनी है तो वह अल्लाह और अल्लाह के रसूल से करो इस दुनिया में। बाकी और किसी से मोहब्बत क्या करने से क्या मिलेगा आपको। और दोस्तों, अपने माँ बाप की भी हिफाजत करो। तो उन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपने पास बुलाया, यानी कि जो मुसाफिर वो तस्बीह पढ़ता जा रहा था। तो क्या तस्बीह पढ़ रहा था, जब उन्होंने बुलाया तो आप आगे तवज्जो दीजिए। तो उन्होंने ये तस्बीह पढ़ी थी कि सुबहान मलिकिल कुद्दूस, सुबहान ज़िल इज़्ज़ति वल हय्या वल किब्रिया वल जबरूत। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये तस्बीह इस तरह इस कदर पसंद आई और उन्होंने उनको अपने पास बिठाया, उस मुसाफिर को, और वो तस्बीह पढ़ी। और उसने बोला कि आप मुझे क्या दोगे उस तस्बीह पढ़ने से। तो उन्होंने बोला, मैं आधी बकरी दे दूंगा तुम्हें। सुभान अल्लाह। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर से उसको बोला, यानी कि फिर से तुम मुझको पढ़ के सुना सकते हो। तो उस मुसाफिर ने बोला, तो अब आप मुझे क्या दे दोगे। तो उन्होंने बोला अरबी में, बकिया, यानी कि आधी जो बची हैं वो भी सारी मैं दे दूंगा। सुभान अल्लाह। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दूसरी बार ये तस्बीह सुनी और उस मुसाफिर को वो सारी की सारी अपनी बकरियां दे दी। सुभान अल्लाह। लिहाजा तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, आगे सुनते। तो ये दोस्तों, लिहाजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस आदमी से फिर से दरख्वास्त की कि वो अल्लाह की तारीफ के ये जुमले एक बार दोहराए। तो उसने कहा कि मैं दोबारा पढ़ूंगा, तो आप क्या देंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अपनी जो जिंदगी है वो आपके नाम कर दूंगा, यानी कि 3 बार। तो तीसरी बार अब ये गुजारिश दरख्वास्त कर रहे थे। तो उन्होंने बोला, चलो कोई बात नहीं। तो आगे हम पढ़ते हैं दोस्तों। आगे जब ये बात थी, पढ़ने लगे, तो दरख्वास्त की अच्छी तरह पूछा कि अब के पढ़ो तो क्या दोगे, यानी कि तीसरी बार की बात हम बता रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया
کہ میں سارے کا ساری جو آپ کو میری زندگی ہے وہ آپ کے نام کروں گا، کیونکہ آپ کو بکری چلانے والا تو کوئی نہ کوئی چاہیے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو یہی اس طرح ہمارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ ساری کی ساری اپنی بکریاں بھی دے دی۔ اور آپ کی یہ جو آگے بات میں آپ کو بتاؤں گا یہ اب ذرا دوست سے کرنا۔ اب تو پھر سے جب انہوں نے بولا تھا تو کیا دو گے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جی ہاں بکریاں تو ختم ہو گئی، یعنی کہ اس مسافر نے بولا تھا تیسری بار اب کیا مجھ کو دو گے، تو انہوں نے بولا بکریاں ساری ختم ہو گئی ہے تو چرانے والا چاہیے آپ کی بکریاں کو، اس لیے ایک بار اور پڑھ دیجئے اور اس کے بعد میں آپ کا غلام بن جاؤں گا۔ سبحان اللہ۔ آپ مجھے سے ان بکریوں کو چرانے کا کام لیں۔ اللہ اکبر۔ یہ سن کر آدمی نے کہا کہ دراصل میں اللہ کا فرشتہ ہوں۔ سبحان اللہ۔ تمہارا امتحان لینے آیا تھا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے محبت کتنی ہے یہ میں دیکھنا چاہتا تھا، آپ کامیاب ہو گئے۔ یہ لیجئے آپ کی بکریاں۔ سبحان اللہ۔ یہ ساری بکریاں ان کے پاس پھر سے آ گئی، سب کے سب، یہ کیونکہ اللہ کی ایک یہی ان کو آزمائش کرنے کے لیے ایک فرشتہ کو بھیجا ہوا تھا۔ اللہ اکبر۔ کیا عجیب محبت تھی، کیا عشق تھا، ایک بار اللہ کا نام لینے اور اس کی تسبیح بیان کرنے پر پہلے تو ساری بکریاں دی، پھر خود اپنی ذات کو غلامی کے لیے پیش کر دیا۔ سبحان اللہ۔ تو جب انہوں نے بتایا کہ ارے میں تو ایک فرشتہ ہوں، میں نے تو آپ کا امتحان لینے کے لیے آیا تھا، تو میرے دوستو یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دیکھ کے یہ سمجھ کے وہ بڑے ہی اچنبھے میں پڑ گئے۔ لیکن یہاں پہ بات دوستو یہ نہیں میں آپ کو بتانا چاہتا کہ بکریاں گئی یا وہ غلامی میں گئی، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے کس قدر کس طرح بے پناہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو کس قدر ان کی ایک تسبیح پڑھنے سے کتنی انتہا محبت ہو گئی، اور اس مسافر یعنی کہ جو فرشتہ تھا اس کو بار 3 بار انہوں نے درخواست کی ہے، لیکن وہ تو ایک فرشتہ تھا۔ پہلی درخواست میں انہوں نے یہی بتایا تھا کہ ارے تم کیا دو گے، تو انہوں نے بولا آدھی بکری، دوسرے میں بولا پھر کیا دو گے، انہوں نے بولا ساری بکری، اور تیسرے میں بولا کہ تمہارے پاس بکریاں بھی ختم ہو گئی، اب کیا دو گے، تو انہوں نے بولا میں اپنی ذات آپ کے سامنے آپ کو غلام بن جاؤں گا، کیونکہ آپ کو بکری چرانے والا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ یہ ہوتے ہیں دوستو، یہ ہمارے نبیوں نے کیا اپنے ان پہ کتنے ہی محنت کی ہے۔ اگر وہ چاہتے، آج کے مسلمانوں کو دیکھو، اگر کوئی 1 روپیہ اللہ کے نام پہ مانگنے لگے، کتنا وہ سر اٹھا لیتے ہیں، کتنا اپنے آپ کو گمراہ کر بیٹھے ہیں اس دنیا کی زندگی میں کچھ تھوڑی زندگی کے لیے۔ تو یہ فرشتہ کہہ کے یہ ساری فرشتہ جو تھا اللہ نے بھیجا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، یہ ساری باتیں سمجھا کے چلے گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر سے اپنی بکریاں چگانے لگے۔ تو دوستو ہمیں بھی کچھ سمجھنا چاہیے، ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول سے اتنی محبت کرنی چاہیے جتنے کہ اس دنیا سے نہیں، کیونکہ ہمیں آخریت میں ہمیں جانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔